बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज 14 जनवरी है, साल 2026, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और आज के दिन एक खबर निकल कर आती है कि अमेरिका ने 75 ममालिक की वीज़ा प्रोसेसिंग को मुकम्मल तौर पर पॉज कर दिया है। मतलब ये कब तक पॉज किया गया है ये कुछ नहीं बताया गया है, यानी गैर मुय्यना मुद्दत तक 75 ममालिक की जो वीज़ा प्रोसेसिंग है उसको पॉज कर दिया गया है। लेकिन इसमें हैरत अंगेज बात यह है कि इसमें पाकिस्तान का नाम भी शामिल है। कई और ममालिक भी हैं, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, सोमालिया है, दीगर और ममालिक भी है, लेकिन इन ममालिक की फहरिस्त के अंदर भारत का नाम शामिल नहीं है, यानी इंडिया का नाम इसमें इंक्लूडेड नहीं है। अब क्यों नहीं है ये तो मैं वीडियो में आपको आगे चल के बताऊंगा। लेकिन जनाब, ये खबर जब निकल कर आती है तो ये खबर पाकिस्तान में रहने वाले हजारों पाकिस्तानियों के सर पर बिजली बनकर गिरती है। उनके पैरों तले जमीन निकल जाती है, क्योंकि ये वो पाकिस्तानी है जो आज से नहीं, एक तवील अरसे से, कोई 6 महीने से, कोई 10 महीने से, कोई 1 साल से, कोई 2 साल से अपने अमेरिका के वीजे का इंतजार करा था। अब मैं आपको कुछ वजूहात बयान करने जा रहा हूं, इस खबर की डिटेल्स बयान करने जा रहा हूं, इस खबर की हकीकत बयान करने जा रहा हूं और इस खबर की वजूहात बयान करने जा रहा हूं। पूरी खबर आपने सुननी है, पूरी वीडियो आपने देखनी है और उसके बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है, क्योंकि एक कंफ्यूजन सोशल मीडिया पर क्रिएट की जा रही है। सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि जनाब, पाकिस्तान समेत 75 ममालिक पर वीजा पाबंदी आयद कर दी गई। भाई, जमीन आसमान का फर्क है। जो असल खबर है उसमें और जो सोशल मीडिया पर चलाई जा रही है उसमें जमीन आसमान का फर्क है। दोनों के अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस है। पाबंदी होती है हमेशा के लिए, ये वीजा प्रोसेसिंग को फिलहाल रोक दिया गया है। कब तक नहीं बताया गया, गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए रोक दिया गया। लेकिन किन के लिए, कौन कौन से ऐसे वीजे हैं जिस पर अब आप अमेरिका ट्रैवल नहीं कर सकते हैं? 21 तारीख के बाद से, 21 जनवरी साल 2026 के बाद से आप अमेरिका ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। कौन कौन से वीजे हैं जरा मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूं। आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, पाकिस्तान से जो लोग अमेरिका आते हैं वो दो ही तरीकों से आते हैं। मतलब मैं लीगल इलीगल की बात नहीं कर रहा, लीगली बात कर रहा हूं। दो ही तरीकों से आते हैं, एक तो होता है नॉन इमिग्रेंट वीजा और एक होता है इमिग्रेंट वीजा। ये दोनों लीगल तरीकेकार होते हैं जिससे लोग अमेरिका आते हैं। नॉन इमिग्रेंट वीजा क्या होता है? नॉन इमिग्रेंट वीजे के अंदर सबसे फेमस जो वीजा है वो B1 B2 का वीजा है, जिसको आपने शायद लिया हो, किसी दिन अप्लाई किया हो। ये नॉन इमिग्रेंट वीजा होता है। ये घूमने के लिए, अगर आप अमेरिका देखना चाहते हैं, घूमने आना चाहते हैं, किसी शादी को अटेंड करने आना चाहते हैं, किसी रिश्तेदार से मिलने आना चाहते हैं, कोई बिजनेस मीटिंग करना आना चाहते हैं, बिजनेस नहीं, बिजनेस मीटिंग करना आना चाहते हैं, तो आप B1 B2 को अप्लाई करते हैं। इसी तरह से स्टूडेंट वीजा भी होता है, जर्नलिस्ट वीजा भी होता है और दीगर वीजे होते हैं जो कि नॉन इमिग्रेंट वीजा तस्वुर किए जाते हैं। और इनका मकसद होता है कि आपका इमिग्रेशन से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, आपको एक म्याद दी गई है, इस म्याद तक आप अमेरिका में रह सकते हैं और उसके बाद आप अपने वतन वापस जा सकते हैं। आपको मेहमान की तरह अमेरिका के अंदर देखा जाता है अगर आप नॉन इमिग्रेंट वीजे को लेके अमेरिका आते हैं। दूसरा तरीका क्या होता है? इमिग्रेंट वीजा। अच्छा, ये इमिग्रेंट वीजा कौन अप्लाई करता है? ये अमेरिका में रहने वाले जो सिटीजन हो चुके होते हैं, जो आपके रिश्तेदार होते हैं। कुछ लोग अपने बहन भाइयों के लिए अप्लाई करते हैं। 21 साल के जो बच्चे होते हैं वो अपने माँ बाप के लिए अप्लाई कर देते हैं। जो ना अक्सर बेशतर माँ बाप अपने बच्चों के लिए अप्लाई कर देते हैं, शौहर अपनी बीवी के लिए अप्लाई कर देता है। इसमें स्पाउस वीजा भी होता है, दीगर वीजे भी होते हैं। ये इमिग्रेंट वीजा तस्वुर किया जाता है। अब सोशल मीडिया पर यह बात की जा रही है कि अमेरिका ने पाकिस्तान समेत 75 ममालिक पर पाबंदी आयद कर दी। ऐसा नहीं है, झूठ है ये। और ये जो वीजा प्रोसेसिंग को रोका गया है, पॉज किया गया है, ये इमिग्रेंट वीजे के पर पॉज किया गया है। नॉन इमिग्रेंट का इससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। यानी B1 B2 पर गालिबन शायद स्टूडेंट भी आता है इसमें और दीगर भी आते हैं जो कि नॉन इमिग्रेंट वीजा होते हैं, उस पर ये जो फ्रीजिंग है ये उस पर नहीं की गई। ये खालिसतन इमिग्रेंट वीजे पर की गई है। और ये इमिग्रेशन जो वीजा होता है, ये एक सिटीजन जो अमेरिका में रहते हो वो अपने घर वालों के लिए, बहन भाइयों के लिए, शौहर बीवी के लिए, बीवी शौहर के लिए, स्पाउस के लिए अप्लाई किया जा रहा होता है। अब इसकी वजूहात क्या है जरा गौर से सुनिएगा और इसमें भारत का नाम क्यों शामिल नहीं है ये भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बयान करता हूं। जनाब, ये पब्लिक चार्ज, आपने एक टर्मिनोलॉजी सुनी होगी। होता क्या है, कुछ अरसे पहले एक लिस्ट जारी की जाती है और ये लिस्ट होती है बेसिकली अमेरिका में रहने वाले मुख्तलिफ ममालिक के जो लोग होते हैं वो अमेरिका में आते हैं और वो बाकायदा तौर पर इमिग्रेशन क्रॉस कर कर आते हैं, यानी इमिग्रेंट्स यहाँ पर बन चुके होते हैं। अब होता क्या है कि यहाँ पर वो गवर्नमेंट असिस्टेंस लेते हैं,
یعنی کھانے کے بھی کچھ لوازمات لے لیتے ہیں، میڈیکیٹ بھی لے لیتے ہیں۔ اب یہ تمام چیزیں جو ہے نا وہ پاکستانی بھی لے رہے ہوتے ہیں، پاکستان تمام نہیں، جو غالباً جو اس کیٹیگری کے اندر آتے ہیں وہ لے لیتے ہیں۔ افغانستان کے کافی لوگ لے رہے ہوتے ہیں، صومالیہ کے بہت سارے لوگ لے رہے ہوتے ہیں، اور دیگر ممالک کے بہت سارے لوگ لے رہے ہوتے ہیں۔ یہ گورنمنٹ پر ایک طریقے سے بوجھ بن جاتے ہیں، اور اس کو آپ کہہ سکتے ہیں پبلک چارج کہ بھائی آپ گورنمنٹ پر بوجھ بن گئے، آپ ان سے کھانے کے لیے بھی لے رہے ہیں، جس کو ہم فوڈ اسٹیمپ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، غالباً میڈیکیٹ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، اور بھی اسسٹنس ہوتی ہے وہ آپ گورنمنٹ سے لے رہے ہوتے ہیں اگر آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں۔ ایلیجیبل ہیں، آپ لیتے ہیں، لیکن جناب اس کے اندر جو پوری لسٹ جاری کی گئی تھی نا، مطلب اس میں پرسنٹیج کے حساب سے بتایا گیا تھا کہ جناب اتنے لوگ رہتے ہیں تو اس میں سے اتنے لوگ جو ہے نا وہ گورنمنٹ پر بوجھ بنے ہوئے ہیں۔ لیٹ سپوز پاکستان ہے، پاکستان سے لیٹ سپوز میں آپ کو ایک بات کر رہا ہوں، جیسے 100 لوگ آئے ہوئے ہیں تو 100 لوگ میں سے 30 لوگ، 20 لوگ، 25 لوگ، 35 لوگ، مجھے ایگزیکٹ فگر تو نہیں یاد، لیکن پرسنٹیج کے حساب سے وہاں پر بتایا گیا تھا کہ جناب اتنے پرتیشت جو لوگ ہیں یا اتنے پرسنٹیج جن کے پاس ہیں یا جتنا فگر ہے اس میں لوگ جو ہے نا وہ لے رہے ہوتے ہیں گورنمنٹ اسسٹنٹ، لیکن اس میں بھارت کا نام شامل نہیں تھا۔ یعنی بھارت کا کوئی بھی ایسا شہری جو کہ امریکہ کے اندر رہتا ہو، یہاں پر آ کے امیگرینٹ بنا ہو، یا یہاں پر اس کے پاس گرین کارڈ ہو یا وہ سٹیزن بن چکا ہو، لیکن وہ کسی بھی قسم کی گورنمنٹ اسسٹنس نہیں لے رہا ہوتا ہے، یعنی گورنمنٹ سے کوئی امداد نہیں لے رہا ہوتا ہے، چاہے وہ میڈیکیٹ ہو، چاہے وہ فوڈ اسٹیمپ ہو، چاہے وہ دیگر چیزیں ہوں۔ تو اسی وجہ سے یہ جناب یہ کہا گیا ہے کہ اب چیک اینڈ بیلنس کیا جائے گا، اب دیکھا جائے گا کہ بھائی جن لوگوں کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں، لیٹ سپوز کچھ لوگ اسپانسر کرتے ہیں کہ بھائی میں اس کو اسپانسر کر رہا ہوں، اسپانسر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جناب یہ آئے گا تو اس کی پوری ذمہ داری آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے، اور وہ آتا ہے تو پھر وہ گورنمنٹ پر ایک طریقے سے بوجھ بن جاتا ہے۔ پھر آپ مطلب یہی سمجھ لیجئے کہ آپ ایک طریقے سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو اسپانسر کر کے بلا رہا ہوں، یعنی آپ اتنے خود کفیل ہیں اور آپ اتنے زیادہ خود کفیل ہیں کہ بھائی کہ آپ اس کو بھی اپنے خرچے پر رکھ سکتے ہیں جب تک اس کو اسسٹنس چاہیے ہوگی، لیکن اگر وہ گورنمنٹ پر بوجھ بن جائے تو یہ پھر obviously ناانصافی والی بات ہوتی ہے، ناممکن، ایک عجیب سی بات ہوتی ہے۔ اب اسی وجہ سے اس کو فی الحال پوز کیا گیا ہے، اور یہ اس لیے پوز کیا گیا ہے کہ اسکروٹنی کی جائے گی ان لوگوں کی کہ جو لوگ آ رہے ہیں، کیونکہ انہی ممالک کو، جو 75 ممالک ہیں، انہی ممالک کو فی الحال ان کی ویزا پروسیسنگ کو روکا گیا ہے، جن کے لوگ ماضی میں اسسٹنس لے چکے ہیں یہاں پہ، مطلب گورنمنٹ سے میڈیکیٹ کی صورت میں، کھانے کی صورت میں، دیگر چیزوں میں مدد امداد لے چکے ہیں۔ تو اسی وجہ سے ان ممالک کو فی الحال روکا گیا ہے کہ آپ کی جو ویزا پروسیسنگ ہے روک دی گئی ہے، اس وجہ سے دیکھنے کے لیے کہ جن لوگوں کے ویزے پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں، اب وہ واقعی میں جنون لوگ اس سینس میں ہے کہ یار ایسا تو نہیں ہے کہ وہ بھی آ کے حکومت پر بوجھ بن جائیں، حکومت کے لیے مالی مشکلات کا سبب بن جائیں، حکومت سے آ کے اسسٹنس لینے لگ جائیں، تو اس لیے اس چیزوں کو روکا گیا ہے تاکہ پراپر طریقے سے اسکروٹنی کی جائے۔ ایک چیز تو یہ ہو گئی۔ دوسری سب سے امپورٹنٹ بات، سب سے مطلب آپ یہ کہہ لیجئے کہ اس کا نان امیگرنٹ ویزے پر کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب جن پر تعلق ہے نا، اگر ان کا آلریڈی ویزا لگ چکا ہے تو وہ پھر میرے خیال سے شاید 21 تاریخ سے پہلے تک ٹریول کر سکتے ہیں۔ 21 تاریخ کے بعد غالباً شاید یہ ہوگا کہ ان سے مزید سوالات ہو سکتے ہیں، مزید بات چیت ہو سکتی ہے، مزید پوچھ گچھ ہو سکتی ہے، لیکن 21 تاریخ سے پہلے تک۔ اور جو ان پروسیس ہیں جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، اچھا جو امیگرنٹ ویزا ہوتا ہے نا وہ آتے ہی گرین کارڈ کی صورت میں ہوتا ہے کہ بھائی آئیں گے اور آتی ان کو کچھ دنوں میں، کچھ ٹائم کے بعد، جو بھی ایک سفیشینٹ ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم میں ان کو گرین کارڈ مل جاتا ہے۔ نان امیگرنٹ ویزے کا امیگریشن سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا، اور یہ جو پوز کیا گیا، میں پھر کہہ رہا ہوں پابندی نہیں ہے، پوز کیا گیا ہے، یہ امیگرنٹ ویزے پر ہے، نان امیگرنٹ ویزے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔